बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 13 रबीउल सानी जुमेरात के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 21 बार ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ लो। 3 मिनट बाद मौजज़ा अपनी आंखों से देख लेना। दौलत मरते दम तक खत्म नहीं होगी मेरे भाइयों। आज अगर अपना मुकद्दर संवारना चाहते हो, अपने घर को दौलत से भरना चाहते हो, किराए के मकान में रहते हो, अपने लिए जाती घर चाहते हो, कर्ज से निजात चाहते हो, तो इस वीडियो को 1 मिनट के लिए भी स्किप ना करना। मुकम्मल वीडियो देखना, वजीफे को समझना और फिर इस वजीफे को करना। इंशाअल्लाह अज़ीज वजीफा पढ़ते ही मौजज़ा अपनी आंखों से देख लेना। मेरे भाइयों, आज ऐसा पावरफुल और मुजर्रब वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि आज अल्लाह पाक की जात से घर मांगोगे, घर मिलेगा। गाड़ी मांगोगे, गाड़ी मिलेगी। मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी, कर्ज से निजात, दुनिया की हर हाजत पूरी होगी। सिर्फ आज 13 रबीउल सानी जुमेरात के दिन 21 बार ये वजीफा पढ़ के देखिए। आपके घर में इतना रिस्क और दौलत आएगी कि लोग आपसे पूछने पे मजबूर हो जाएंगे कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने आपको वजीफा बताया है। अगर आप सिर्फ एक दिन में 21 बार ये वजीफा पढ़कर पूरे साल की दौलत के मालिक हो जाए, पूरे साल की तंग दस्तियां खत्म हो जाए, एक नई जिंदगी का आगाज हो जाए जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना कभी किसी से मांगना पड़े, तो इससे बढ़कर और क्या चाहते हैं। आज जाली पीरों फकीरों से आपकी जान छूट जाएगी। आज बड़े बड़े वजीफों, तस्बीहात, अमाल से जान छूट जाएगी। सिर्फ आज 13 रबीउल सानी जुमेरात के दिन ये वजीफा पढ़ लो। अल्लाह वालों, जो बंदा साल में एक बार ये वजीफा पढ़ लेता है, पूरा साल ना कभी किसी और वजीफे की जरूरत पड़ती है, ना दर दर की ठोकरें खाना पड़ती हैं, लोगों की मोहताजी से भी जान छूट जाती है। रबीउल सानी का महीना जो कि हुर्मत वाला महीना है, अल्लाह के हबीब फरमाते हैं कि रबीउल सानी के महीने की भी बेशुमार फजीलत व बरकत है। अल्लाह के हबीब खुद इन रातों में क़याम किया करते थे। अल्लाह वालों, आज अपने घर में बैठे बैठे आज 13 रबीउल सानी जुमेरात के दिन ये खास वजीफा पढ़ लेना। ये एक ऐसी दुआ है जो अर्शे लाइक के साथ लटकी हुई है। ऐसे कलमात हैं जो रब के लाडले कलमात हैं, जो अर्शे लाइक पे मौजूद हैं। अल्लाह वालों, इन कलमात को पढ़ने वाला रब का लाडला हो जाता है। रब करीम से फिर जो मांगता है, मेरा रब हर हाजत को पूरा फरमाता है। अगर आप भी रब के लाडले होना चाहते हैं, अगर आप भी रब के पसंदीदा होना चाहते हैं, अगर आप भी रब करीम से अपनी हर हाजत को, हर ख्वाहिश को पूरा कराना चाहते हैं, तो आज 13 रबीउल सानी जुमेरात के दिन सिर्फ 21 बार यानी 21 टाइम ये वजीफा पढ़िएगा। दौलत से घर भर जाएगा, आपके घर में शोर मच जाएगा कि वाकई गैब से मदद आ चुकी है। अल्लाह वालों, आप बहुत से वजीफे पढ़ते होंगे, लेकिन रबीउल सानी के महीने की फजीलत व बरकत अपनी है। और जब कोई खास वजीफा किसी खास मकसद के लिए, किसी खास हाजत के लिए पढ़ा जाता है, तो पढ़ने वाले को रब की जात बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजती है, क्योंकि वो जात इतनी रहमान है, इतनी करीम है। जब किसी को देने पे आती है, न शक्लें देखती है, न आमाल देखती है, छप्पड़ फाड़ के अता फरमाती है। अल्लाह वालों, बहुत से लोगों ने रमजान के महीने को, मुहर्रम के महीने को, सफर के महीने को, हत्ता के रबी अव्वल के महीने को भी लापरवाही में गुजार दिया। और देखते ही देखते आज रबी सानी की भी 13 तारीख और जुमेरात आ चुकी है। अगर रबी सानी के महीने को भी लापरवाही में गुजार दिया तो फिर दर दर की ठोकरें आपका मुकद्दर हो जाएंगी, फिर आप कभी भी कामयाब हो नहीं सकते। मेरी आप सब से हाथ जोड़ के गुजारिश है कि आज 13 रबीउल सानी जुमेरात के दिन दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के सिर्फ 21 बार इस अमल को पढ़ के देखिए। सिर्फ 21 बार पढ़ते ही आपकी हर हाजत भी पूरी होगी। आप जिस तरफ कदम बढ़ाएंगे, कामयाबी मुकद्दर भी हो जाएगी। आप जिस चीज में हाथ डालेंगे वो सोना हो जाएगी, और वो जो कई सालों से ना मिल सका, आज 13 रबीउल सानी जुमेरात के दिन पढ़ते ही मिल जाएगा। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, अल्लाह वालों, वजीफे आज भी वही हैं जो पैगंबरों ने पढ़े, रसूलों ने पढ़े, अल्लाह के नेक बंदों ने पढ़े। वही रब के नाम है, वही कुरानी आयात है, वही कुरान मजीद है, वही वादहू ला शरीक रब है। ऐसा क्या है कि इनकी हर बात, हर दुआ कबूल होती थी पैगंबरों और रसूलों की? जो उन्होंने मांगा पूरा हो गया, और हमारी हाजात क्यों नहीं पूरी होती, हमारी ख्वाहिशात क्यों पूरी नहीं होती? इसकी बड़ी वजह यह है कि जब इंसान सीधे रास्ते से भटक जाता है, मुश्किल वक्त में लोगों के सामने हाथ फैलाता है, लोगों के सामने सर झुकाता है,
जाली पीरों फकीरों के चक्रों में पड़ जाता है तो रब करीम नाराज हो जाता है, और जिस बंदे से रब की जात नाराज हो जाती है वो रातों को जाग ले, तस्बीहात कर ले, अमाल पढ़ ले, वो कभी भी कामयाब हो नहीं सकता। इसलिए आज आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, इस अमल को करें, इंशाअल्लाह आज ही वजीफा पढ़ते ही आपकी हर हाजत, हर दुआ गारंटी के साथ पूरी होगी। क्योंकि मैं सिर्फ वजीफे का तरीका बता सकता हूँ, पढ़ना आपने खुद है, मांगना उस रब से है जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। हाँ, मैं आपको वो वजीफा बताने जा रहा हूँ जो बेहद आजमुदा और 13 रबीउल सानी जुमेरात का शर्ती अमल है। आप पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, आप नेपाल से हैं, मस्कत, ओमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है। जब आपके मुल्क में 13 रबीउल सानी जुमेरात का दिन आ जाए तो आपने इस अमल को लाजमी करना है। आप चाहे सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, नमाज जोहर के बाद पढ़ लें, नमाज असर के बाद पढ़ लें, नमाज मगरिब या इशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये वजीफा, ये अमल कर सकते हैं। शर्त यह है कि आपने यकीन कामल के साथ तवज्जो और ध्यान से इस अमल को बताए गए तरीके और तरतीब से लाजमी पढ़ना है। अल्लाह वालों, आप दुकान पे हैं, दफ्तर में हैं, कारोबार पे हैं, सफर पे हैं, ये अमल मत छोड़ना। ये मौका साल में एक बार आता है। 13 रबीउल सानी जुमेरात साल में सिर्फ एक बार आएगी, इस मौके को जाया कर दिया तो पूरा साल पछताना पड़ेगा। आज वक्त है रब से मांगने का, खजाने लूटने का। आज की छोटी सी लापरवाही पूरे साल का पछतावा बन जाएगी। आइए वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। तवज्जो कीजिएगा, आज 13 रबीउल सानी जुमेरात के दिन कबूलियत की घड़ियां हैं। सिर्फ एक बार इस अमल को करने की देर है और पूरे साल की खुशियां, खुशहालियां, तरक्कियां, कामयाबियां आपका मुकद्दर हो जाएंगी। करना क्या है, बावजू मसल्ले पे बैठ के आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिम पढ़ लें। एक बार पढ़ना है, तवज्जो कीजिएगा। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग वीडियो को स्किप या काट काट के देख रहे हो, लेकिन अब अमल का, वजीफे का तरीकाकार बता रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत खास है। अगर आपकी वीडियो स्किप या काट के देखने से अमल की कोई खास बात, वजीफे का कोई खास हिस्सा छूट गया तो फिर पूरा साल पछताना पड़ेगा। आज 1 मिनट का अमल है, 1 मिनट से ज्यादा का ये वजीफा नहीं होगा। मेरे समझाने में, बताने में वक्त लगेगा, क्योंकि बाज़ औक़ात आप वजीफा पढ़ तो लेते हैं लेकिन आपको पढ़ने का तरीका मालूम नहीं होता, फिर वजीफों का बिल्कुल भी फायदा नहीं होता। इसलिए आपने एक बार दुरूद पाक पढ़ना है, क्योंकि इसके बगैर वजीफा मुकम्मल ही नहीं होता। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी दुरूद इब्राहिम पढ़ ले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। एक बार दुरूद पाक पढ़ते साथ ही आपने अपने मकसद की नियत करनी है। आप बेघर हैं, घर मांग लें, आप कर्जदार हैं, कर्ज से निजात मांग लें, मनपसंद नौकरी, शादी, यहाँ तक कि आपकी जो भी हाजत है, आपने सिर्फ अपने मकसद की नियत करनी है। बेटियां रिश्तों के लिए, मेरे भाई कारोबार में तरक्की अरूज के लिए, किसी को अपने काबू में करना है, किसी को अपना बनाना है, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करनी है। हर इंसान का मसला अलग है, हर इंसान की परेशानी अलग है। आज इस अमल की फजीलत व बरकत इतनी है कि इंसानी अकल जिस काम को नामुमकिन कहती है वो काम भी मुमकिन हो जाएगा। आपने खलूसी नियत के साथ इस अमल को करना है। अपने मकसद की नियत करते ही आपने एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ के वजीफे का आगाज करना है। और सबसे पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का वजीफा है। ये ऐसी कुरानी आयत है जिसे पढ़ने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहता। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इसका मतलब है मेरे भाइयों के हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। और जब कोई मेरा भाई या मेरी बहन अल्लाह पाक की जात पे यकीन करते हुए
اس آیت کو پڑھے گی اور اللہ سے اس بات کا اقرار کرے گی کہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، تو پھر اللہ کریم کی ذات اس بندے کی مانگی گئی دعاؤں کو کبھی رد نہیں فرماتی۔ یہ آیت پڑھنے والے کے رزق میں، مال میں، جان میں برکتیں، وسعتیں، فضیلتیں ہو جاتی ہیں۔ اللہ کریم فرماتے ہیں کہ میں مانگنے والے کو پسند کرتا ہوں۔ آج اگر آپ رب کریم کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں اور اس سے مدد مانگتے ہیں تو رب فرماتا ہے میں آپ کا رزق میں اضافہ کر دیتا ہوں، آپ کو صحت و تندرستی عطا کرتا ہوں۔ اللہ والو، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ ایسی قرآنی آیت ہے جسے صرف آپ نے 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنے سے، رب کریم کا شکر ادا کرنے سے انسان رب کا لاڈلا ہو جاتا ہے، رب کا پسندیدہ ہو جاتا ہے۔ اللہ والو، صرف 11 بار ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنے سے آپ کے مال میں، جان میں برکتیں، وسعتیں، فضیلتیں آ جائیں۔ اگر آپ سے رب کی ذات راضی ہو جائے تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہیں۔ یہ قرآنی آیت آج تک جس نے پڑھی ہے، رب کریم نے بے روزگاری سے، محتاجی سے، تنگ دستی سے نکال کر کامیابی کو مقدر میں لکھ دیا۔ آپ نے ایاک نعبد و ایاک نستعین کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین 1 بار ہو گیا، ایاک نعبد و ایاک نستعین 2 بار ہو گیا، ایاک نعبد و ایاک نستعین 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے ایاک نعبد و ایاک نستعین کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ صرف 11 بار ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھنے سے زندگی بھی آسان ہو جاتی ہے، آخرت بھی آسان ہو جاتی ہے، اور منہ سے نکلی ہر حاجت بھی پوری ہو جاتی ہے۔ آج ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی دنیا اور آخرت آسان ہو جائے، آج ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ رب کا لاڈلا ہو جائے، تو صرف 11 بار ایاک نعبد و ایاک نستعین کو پڑھ کے دیکھیں۔ 11 بار ایاک نعبد و ایاک نستعین کا یہ خاص وظیفہ پڑھتے ساتھ ہی پڑھنے والے کو خود محسوس ہو جاتا ہے کہ رب راضی ہو گیا ہے۔ پڑھنے والا خود محسوس کرتا ہے کہ رب نے اس کے لیے دولت کے دروازوں کو کھول دیا ہے۔ اللہ والوں، صرف 11 بار ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک ایسی قرآنی دعا کا وظیفہ ہے، ایک ایسی قرآنی آیت کا وظیفہ ہے جو عرش الہی کے ساتھ لڑکی ہوئی ہے، جو رب کریم کی پسندیدہ آیت ہے، جو عرش الہی کو ہلا کے رکھ دیتی ہے، جو اللہ کو مجبور کر دیتی ہے کہ آپ کی ہر حاجت پوری فرمائے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ رب بیٹھے بیٹھے آپ کی ہر حاجت پوری فرمائے تو پھر آپ نے دوسرے نمبر پر سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھ کے دیکھیے گا۔ اللہ والو، اس قرآنی آیت کو آج 13 ربیع الثانی جمعرات کے دن اگر کسی فقیر نے پڑھا ہے تو رب کریم نے فقیر سے بادشاہی عطا فرمائی۔ اگر کسی بے روزگار نے پڑھا ہے تو رب کریم نے روزگار عطا فرمایا۔ اگر کسی بے اولاد نے پڑھا ہے تو رب کریم نے نرینہ اولاد عطا فرمائی۔ آج اگر آپ میں سے کوئی بے اولاد بیٹھا ہے، اولاد کے لیے پڑھ لے، کوئی بیٹے کا خواہش مند بیٹھا ہے، بیٹے کے لیے پڑھ لے، کوئی من پسند نوکری چاہتا ہے، من پسند شادی چاہتا ہے، قرض سے نجات چاہتا ہے، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، تڑپنے والی محبت چاہتا ہے، تو آج 13 ربیع الثانی جمعرات کے دن صرف 21 بار یعنی 21 ٹائم سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھے۔ یہ اللہ کے حبیب کی لاڈلی تسبیح ہے۔ اللہ کے حبیب نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو اتنا پسند فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو عرش الہی کے ساتھ لٹکا رکھا ہے، اور اس آیت کو اگر کوئی مشکل وقت میں پڑھتا ہے، جو بندہ بند گلی میں جا چکا ہو، جہاں انسان بے بس ہو جاتا ہے، لاچار ہو جاتا ہے، مجبور ہو جاتا ہے، جہاں کوئی راستہ دکھائی نہیں دیتا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو صرف 21 بار پڑھنے سے ایسے ایسے راستے بن جاتے ہیں میرے بھائیوں کہ بندے کو خود بھی یقین نہیں آتا کہ یہ کامیابی، یہ غیبی مدد کہاں سے آ رہی ہے۔ اللہ والو، آج ہی عرش الہی کے ساتھ لڑکی دعا صرف 21 بار پڑھنے کی دیر ہے۔ ایک ہی دن میں مقدر کا ستارہ چمک جائے گا، تقدیر کے بند دروازے کھل جائیں گے، ہر حاجت، ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ جس کو یقین نہیں آتا یا جو رب کے کمالات کو، معجزات کو، رب کی غیبی مدد کو کھلی آنکھوں سے آج دیکھنا چاہتا ہے، ایک دن کے اندر اپنی ہر حاجت کو پورا کرانا چاہتا ہے، تو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو پڑھ کے دیکھے۔ توجہ کیجئے گا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھا 1 بار ہو گیا،
سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 2 بار ہو گیا، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے، یعنی 21 ٹائم پڑھنا ہے، اور 21 بار پڑھتے دوران اگر آپ کی 21 حاجات ہیں، 21 خواہشات ہیں اور 21 مقاصد ہیں تو رب کی ذات 21 بار اس قرآن آیت کو پڑھتے ساتھ ہی آپ کی ہر حاجت کو، ہر مقصد میں کامیابی کو یقینی بنا دے گی۔ اگر میرے بس میں ہوتا میں آپ میں سے ہر ایک کو بازو سے پکڑ کر مسلح پہ بٹھاتا اور کہتا کہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو بتائے گئے طریقے سے صرف 21 بار پڑھ لو، جو مانگو گے مل جائے گا۔ آج بڑا خوش قسمت ہے وہ بندہ۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ یہ مجرب اور دولت کو کھینچ کے لانے والا وظیفہ پڑھنے کی توفیق صرف اسی بندے کو ہوتی ہے جسے رب کی ذات رزق، دولت اور کامیابی سے نوازنا چاہتی ہے۔ آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کو صرف 21 بار پڑھنا ہے، پھر رب کریم کے کمالات دیکھنے والے ہوں گے، غیبی مدد کے نظارے دیکھنے والے ہوں گے۔ اللہ والوں پھر فوری طور پر تیسرا وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، آپ نے رب کریم کا صرف ایک نام پڑھنا ہے۔ آپ نے رب کریم کا ایک ایسا صفاتی نام پڑھنا ہے جو غنی کر دیتا ہے، جو مانگنے والے کو بانٹنے والا بنا دیتا ہے، جو فقیر کو بادشاہ بنا دیتا ہے۔ آپ نے رب کریم کا ایک صفاتی نام یا غنیو پڑھنا ہے۔ یا غنیو مطلب ہے کہ اے غنی کر دینے والی ذات، اور غنی کا مطلب ہے کہ جب کوئی انسان غنی ہو جاتا ہے، جب رب کریم کسی بندے کو غنی کرتے ہیں تو اس کی نسلوں تک رزق اور دولت کی کمی نہیں آتی۔ آج میں بھی، آپ بھی، ہر انسان یہی چاہتا ہے ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیابی کے ساتھ رب کی ذات غنی کر دے کہ ہماری آخرت آسان ہو جائے اور دنیا میں بھی ہم ہر قدم پر کامیابی کو کھلی آنکھوں سے دیکھیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ آج 13 ربیع الثانی جمعرات کے دن تیسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ یا غنیو کا وظیفہ ہے۔ یا غنیو 1 بار ہو گیا، یا غنیو 2 بار ہو گیا، یا غنیو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا غنیو یا غنیو یا غنیو کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 21 بار پڑھنا ہے، اور 21 بار یا غنیو پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ اگر آپ نے یا غنیو پڑھتے دوران کسی سے بات کر لی، کسی نے آپ کو بلا لیا تو وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہ ہوگا۔ اس لیے میرے آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ آج 13 ربیع الثانی جمعرات کے دن آج قبولیت کی گھڑیاں ہیں، یہ موقع کسی صورت بھی ہاتھ سے جانے مت دینا۔ جب میرے بھائیوں آپ یا غنیو کو تیسرے نمبر پر 21 بار پڑھ لیں گے تو پھر آج کا چوتھا اور آخری وظیفہ جو اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، جس کے بغیر یہ عمل مکمل ہو نہیں سکتا، آپ نے میرے بھائیوں اللہ پاک کی بہت ہی لاڈلی صورت جسے دولت والی صورت بھی کہا جاتا ہے، آپ نے میرے بھائیوں سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے ملاحظہ کیجئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ میرے بھائیوں آپ نے چوتھے نمبر پر سورہ کوثر کو پڑھنا ہے، اور آپ نے سورہ کوثر کو 7 مرتبہ یعنی 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ اور میرے بھائیوں اور بہنوں آپ نے جب بھی سورہ کوثر کو پڑھنا ہے تو اس سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم لازمی پڑھنا ہے۔ یہ 4 اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب اور تعداد میں پڑھنے ہیں۔ اگر آپ نے ویڈیو کو جلد بازی، لاپرواہی یا کاٹ کے دیکھا ہے تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے، کیونکہ یہ وہ اعمال ہیں جو اللہ والوں نے پڑھے اور اسی طریقے سے میں نے آپ کے حوالے کیے۔ اب ان میں غلطی کوتاہی کی ذمہ داری آپ کی ہے۔ ہاں، آپ اگر یہ وظیفہ بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھتے ہیں تو رب کعبہ کی قسم آپ ساری زندگی دعائیں دیں گے کہ واقعی کسی اللہ والے نے نکی کی تھی، میں نے اپنا حق ادا کیا، میں نے 13 ربیع الثانی جمعرات کے دن کا وہ وظیفہ بتایا جو پورے سال کے رزق کا، ہر طرح کے مسائل کا حل ہے۔ خدارا آپ نے یہ وظیفہ خود بھی کرنا ہے، دوسروں کو بھی بتانا ہے۔ وظیفہ مکمل ہوتے ہی آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ وظیفہ مکمل ہو چکا، اب دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرے، کیونکہ بعض اوقات گناہوں کی پکڑ سے وظیفہ ضائع ہو جاتا ہے۔
सच्ची तौबा के बाद आप जिद करके मांगे, आंखों में आंसू लिए मांगे, सजदे की हालत में मांगिएगा। सजदे से सर उठने से पहले हर हाजत पूरी होगी, हर ख्वाहिश पूरी होगी। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना, आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अपने प्यारों के साथ शेयर भी किया करें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। आखिर में तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि हमने दुरूद पाक की महफिल के सिलसिले का आगाज किया हुआ है, जिसमें रोज की बुनियाद पर नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है, जिनमें बुजुर्गों की कसीर तादाद होती है और जिनकी दुआओं में बहुत ज्यादा असर होता है। और नाज़रीन कराम, आप जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़कर की जाने वाली दुआएं कभी रद्द नहीं जाती। अगर आप भी दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआओं में अगर आप भी अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में अपना नाम और जिस मकसद के लिए दुआ करवानी है वो मकसद जरूर लिखें, ताकि जो एक सिलसिला है, हमारा जो काफिला है, इसका हिस्सा आप भी बन जाएं, ताकि हमारे जो बताए वज़ाइफ हैं वो आप तक पहुंच सके और आप भी जिंदगी को आसान बना सकें। और बहुत से भाइयों और बहनों के जो दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमें कमेंट्स करते हैं और अपने अपने मसाइल बयान करते हैं, तो उन सब के लिए दुआएं कराई जाती हैं, जिनसे लाखों नहीं करोड़ों लोगों के मसाइल हल होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इंशाल्लाह आज आपकी हर हाजत पूरी होने वाली है, बस सच्ची नीयत के साथ और पूरे कामल यकीन के साथ इस वजीफे को बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और मोहतरम नाज़रीन इकराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखा करें। कंजूसी मत किया करें मेरे भाइयों और मेरी बहनों, क्योंकि जब अल्लाह पाक से मांगने की बारी आती है तो हम करोड़ों भी नहीं अरबों मांगते हैं और अल्लाह पाक का एक नाम लिखने में सोच में पड़ जाते हैं। तो जब अल्लाह पाक ने ही हमारी हर मुश्किल दूर फरमानी है और बेशक वो दूर फरमाता है, तो अल्लाह पाक से मोहब्बत के इजहार के लिए एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।